हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आप सबकी मौजूदगी के लिए और खुदा की मौजूदगी के लिए। मसीह यीशु के अजीम जलाले पुरकादर और कदूस नाम में आप सबों के इस्लाम की हो। मैं आपका कोई इतना ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मुझे पता है ये सोशल इवेंट है, लेकिन जितना भी टाइम मैं आपके साथ खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में से आपके साथ बातचीत करूँ, उसमें आप अपना पूरा ध्यान खुदावंद के मुक़द्दस कलाम की तरफ रखें। सब लोग मेरी तरफ से मेरी तरफ देखिए। हालेलुया। एल्फ्रेड हिचकॉक एक बड़े कमाल के स्क्रीन राइटर थे और आज से कोई 20 से 30 साल पहले उनका एक एपिसोड था जिसका नाम था लास्ट स्केप। उसमें होता क्या है, एक लड़की होती है और उसे उम्र कैद की सजा मिल जाती है और वो लड़की इस बात के लिए बाज़िद रहती है कि मैं इस जेल से भाग जाऊंगी। वो होता करती क्या है, वो 5 महीने बहुत ट्राई करती है जेल से भागने की और जेल का एनवायरनमेंट कुछ इस तरह से होता है कि उस जेल में बहुत ज्यादा अंधेरा होता है और हर एक जेल के अपने अपने लॉक्स होते हैं। उसके अलावा उस जेल में जब किसी कैदी की मौत हो जाती थी तो रात के टाइम एक बेल बजती थी। जब घंटी बजती थी तो जिसकी डेथ हुई होती थी उसे एक संदूक में डालते थे, उसे संदूक में डाल के कब्र खोद के आते थे और दोबारा आके उस लाश को लेके कब्र में दफना देते थे। अब हुआ क्या, लड़की के ज़हन में प्लानिंग आती है कि मैं किस तरह जेल से आजाद हो सकती हूँ, किस तरह मैं जेल से भाग सकती हूँ। वो जो जेल में डॉक्टर होता है, एक बूढ़ा सा डॉक्टर होता है, वो बेचारा तो उनकी कैदियों की दवाई के लिए या जो भी किसी को कोई मुश्किल होती, कोई बुखार या कोई चोट लग जाती है, उनकी देखभाल के लिए डॉक्टर ऊपर होता है। वो लड़की डॉक्टर से बात करती है, उससे बहुत ज्यादा पैसे की ऑफर देती है कि मैं आजाद होकर तुम्हें बहुत सा पैसा दूंगी, तुम मुझे इस जेल से भाग जाने में, इस जेल से आजाद होने में मेरी मदद करो। डॉक्टर कहता है मेरे पास इतनी अथॉरिटी नहीं कि मैं तुम्हें जेल से भगा सकूं। वो कहती मेरे पास एक प्लान है और कहती प्लान ये है कि तुम्हारे पास सब जेलों की चाबी होती है, तुमने मुझे मेरी जेल की चाबी देनी है। दूसरी बात, जब भी किसी की डेथ होगी, बेल बजेगी, तो जब तुम मुझे चाबी दोगे तो जब वो संदूक में लाश को डाल के कब्र खोदने जाएंगे तो मैं उस संदूक में जाके मैं भी उस लाश के साथ लेट जाऊंगी। मुझे जब वो दफना देंगे तो तुम आना, तुम मुझे उस कब्र में से निकाल लेना। वो डॉक्टर बहुत परेशान हो जाता है। लड़की कहती तुम परेशान न हो, मैं उस कब्र में 1.5 से 2 घंटे गुजार सकती हूँ, तुम परेशान न हो। वो डॉक्टर मान जाता है। होता क्या है, 2-4 दिनों बाद रात के टाइम बेल बजती है जेल में। जब बेल होती है तो लड़की अपने लॉकअप को खोलती है। जब वो कब्र खोलने जाते हैं लाश को संदूक में डाल के, तो लड़की भी उस संदूक में जाके लाश के साथ लेट जाती है। जब उसे ले जाते हैं दफनाने के लिए, लड़की को दफना रहे होते हैं, ऊपर मट्टी डाल रहे होते हैं, लड़की अंदर बड़ा एंजॉय कर रही होती, खुश हो रही होती है कि आखिरकार मैं कब्र से, इस जेल से आजाद हो जाऊंगी, मैं इस कब्र से जेल से भाग जाऊंगी। अब होता क्या है, 1.5-2 घंटे गुजर जाते हैं, लड़की का दम घुटना शुरू हो जाता है। वो परेशान होना शुरू हो जाती है कि अभी तक डॉक्टर आया क्यों नहीं जिसने मुझे कब्र से निकालना है। वो कहती जब तक डॉक्टर नहीं आता मैं देखूं तो सही हमारी जेल में से किसकी डेथ हुई है। जब अपनी पॉकेट से माचिस निकालती, जलाती है, रोशनी करके देखती है तो अजीजों वो जो लाश होती है वो डॉक्टर की लाश होती है और वो लड़की उधर शोर करती है लेकिन उम्मीद की कोई किरण नहीं होती। उसके ज़हन में गलत तस्वर था कि मैं आजाद हो जाऊंगी, मैं बचाई जाऊंगी। आज भी इस लड़की की तरह बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने आप में तस्वर लिए बैठे हैं, अपनी सोच के साथ चल रहे हैं, शायद मैं आजाद हो जाऊंगा या मैं आजाद हूं या मैं बचाया जाऊंगा। पूरी दुनिया में जो सबसे जरूरी चीज है, पूरी दुनिया में किसी भी इंसान के लिए जो सबसे जरूरी बात है वो ये है कि क्या हम बचाए गए हैं या नहीं बचाए गए, क्या हम हकीकी मानों में आजाद हैं या किसी धोखे में।
की बात करें तो मसीही ईमानदार होते हुए हम आजादी को बड़े एक फर्क लेवल से देखेंगे, बड़ी एक मुख्तलिफ तरह से देखेंगे, एक नई और मुख्तलिफ सतह पे हम आजादी को देखेंगे। एक आम इंसान के तौर पर हम शुक्रगुजार हैं अपने फौजियों का, अपने रहनुमाओं का और अपने पुरखों का, जिनकी कुर्बानियों की बदौलत आज इस मुल्क में रहते हुए हम 14 अगस्त को सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन एक मसीही ईमानदार होते हुए हम शुक्रगुजार हैं यीशु मसीह के, जिसके खून बहाने से, स्लीप पर जान देने से आपने मैंने अपनी मौत से निजात पाई है। और यीशु मसीह ने हमारा उस मारूसी गुनाह से, हमें उस गुनाह से आजाद किया है जो गुनाह आपने और मैंने आदम में होकर किया। देखिए 14 अगस्त सेलिब्रेट करना बड़ी अच्छी बात है। हम 14 अगस्त को सेलिब्रेट कर रहे हैं, इस आजादी को मना रहे हैं। लेकिन बाइबल के मुताबिक जो हकीकी आजादी है वो गुनाह से दूरी है। आज जितने यहाँ बैठे हैं, मैं भी, आप भी, हर कोई अपने जहन में आज ये सवाल रखेगा इस आजादी के मौका पर, क्या मैं हकीकी मानों में आजाद हूँ या नहीं। और हमारे सरमन का आज मजमून भी यही है कि क्या मैं हकीकी मानों में आजाद हूँ, क्या मैं हकीकी तौर पर आजाद हूँ। अब आजादी और गुलामी के बारे में देखते हैं यीशु मसीह हमें क्या दलील देते हैं। मेरे साथ निकाल सकते हैं यूहन्ना उसका 8वां बाब, उसकी 31 था 36 आयत। खुदाओं के कलाम में यूं मज़मून है, बड़े गौर से सुनिएगा। बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसका यकीन किया था, अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। उन्होंने उसे जवाब दिया, हम तो इब्राहिम की नस्ल से हैं और कभी किसी के गुलामी में नहीं रहे। तू क्यों कर कहता है कि तुम आजाद किए जाओगे। यीशु ने जवाब दिया, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई गुनाह करता है गुनाह का गुलाम है, और गुलाम अब तक घर में नहीं रहता, बल्कि अब तक घर में नहीं रहता। बस अगर बेटा तुम्हें आजाद करे तो तुम वाकई ही आजाद होगे। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र। अब मुकद्दस कलाम में लिखा है कि अगर तुम्हें बेटा आजाद करेगा तो तुम वाकई ही आजाद होगे। ये है वो आजादी जो किसी भी माशी और सियासी आजादी से बढ़कर है। हर किस्म की आजादी से बढ़कर हमारी रूहानी और गुनाह से आजादी है। अब आज के दौर में, दौर हाज़िर में और माजी में बहुत से हमारे साथ सियासी ऐसे रहनुमाए जिन्होंने हमारे इस बात पर यकीन दहानी कराई कि हर इंसान के पास आजादी का हक है, हर इंसान को बोलने की आजादी है, हर इंसान को अपनी राय देने की आजादी है, हर इंसान को इबादत करने की आजादी है, हर इंसान को डर से आजादी, इसे माशी आजादी बोलते हैं। और जो आजादी आज हम 14 अगस्त के मौका पर सेलिब्रेट कर रहे हैं ये सियासी आजादी है। लेकिन यीशु इस आजादी की बात कर रहा है, ना ही वो माशी आजादी है, ना ही वो सियासी आजादी है, बल्कि यीशु इस पैसेज में मुकद्दस कलाम में हकीकी आजादी की बात कर रहा है कि हम हकीकी मानों में किस तरह से आजाद हो सकते हैं। इस हकीकी आजादी के तल्लुक से आज 3 हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूंगा, 3 सच्चाइयां आपके सामने रखूंगा। उसमें सबसे पहली बात कि हम गुनाह करके आजाद नहीं हो सकते, बल्कि हम गुनाह के गुलाम बन जाते हैं। पहली बात यह है कि हम गुनाह करके गुनाह से आजाद नहीं हो सकते, बल्कि हम गुनाह के गुलाम बन जाते हैं। अब देखें, गुनाह के बारे में दिलचस्प बात यह है कि गुनाह हमें बड़ा दिलकश लगता है। गुनाह के बारे में दिलकश बात यह है कि गुनाह हमें बहुत दिलकश लगता है। गुनाह जो है इस बात का वादा करता है कि तुम और ज्यादा गुनाह करो, तुम अपने आप में खुशी महसूस करोगे, अपने आप को आजाद महसूस करोगे। और होता क्या है, जो हमारा दिल करता है हम वो भी करते हैं, और एक टाइम के बाद हम गुनाह के गुलाम बन जाते हैं। इसे कहते हैं हतमी आजादी। जिस हद तक हमारी भूख हो, हमारे जो भी जज्बात हो, हमारी हर किस्म की भूख को जिस
مرضی ہم پورا کرنے کی کوشش کریں. ہم اپنی بھوک اپنے جذبات کو اپنی مرضی سے جب پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم حقیقی معنوں میں گناہ کے غلام بن جاتے ہیں. اور میری بات سنیے, جب ہم ایسا کرتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے, کچھ وقتی طور کے لیے ہم اپنے آپ میں خوشی محسوس کرتے ہیں, ہم اپنے آپ میں آزاد محسوس کرتے ہیں, لیکن حقیقی معنوں میں ہم گناہ کے غلام بن جاتے ہیں. اب دنیا جس آزادی کی بات کرتی ہے وہ اصل میں غلامی کی ایک دوسری شکل ہے. جیسے مثال کے طور پر امریکنز نے بڑے سالوں تک جنسی آزادی کی وکالت کی کہ ہر انسان کا اپنا جسم ہے, جس مرضی طریقے سے اپنے جسم کے ساتھ وہ جو مرضی کرے, اپنے جسم کو جس طرح مرضی وہ استعمال کرے, ہر انسان کو اپنے جسم پر آزادی ہے. اور یہ بات سننے میں ہمیں ذرا مناسب لگتی ہے, لیکن اس سوچ کی وجہ سے آج تک اربوں خربوں ابورشنز ہوئے. اس سوچ کی وجہ سے آج تک ایسے بچے پیدا ہوئے جسے کہتے ہیں انوانٹیڈ چلڈرن, جن کی ضرورت ہی نہیں. اس سوچ کی وجہ سے آج تک ایسے بچے پیدا ہوئے ماں باپ کے ہوتے بھی وہ اناتھ ہیں. اور یہ آزادی نہیں بلکہ ایک قسم کی غلامی کی شکل ہے. ایک اور قسم کی غلامی اپنے آپ کے ساتھ تجربہ کرنے کی آزادی. ہم اپنے جسم کے ساتھ کوئی بھی تجربہ کر سکتے ہیں, جتنا مرضی نشہ لیں, تمباکو نوشی کریں, جتنی مرضی ادویات لیں, ہمیں ایکسپیریمنٹ کرتے رہنا چاہیے, ہمیں تجربہ کرتے رہنا چاہیے. ایسے تجربے کرتے کرتے ایک دن ہوتا ہے ہم نشے کے عادی ہو جاتے ہیں, نشے کی لت لگ جاتی ہے, جس کی وجہ سے آج تک اس نظریے کی وجہ سے بہت سی زندگیاں جو برباد ہوئی, اس سوچ کی وجہ سے بہت سے خاندان تباہ ہوئے. اور نشے کے بچاؤ اور نشے کی روک تھام کے لیے ایک سال میں $40 بلین خرچ کیے جاتے ہیں. اور یہ کوئی آزادی نہیں بلکہ غلامی کی ایک شکل ہے. ایک اور آزادی ہے جو آزادی ہے رشتے بنانے اور رشتے توڑنے کی آزادی. ہم جس کے ساتھ مرضی رشتہ بنا سکتے ہیں, جس کے ساتھ مرضی رشتہ توڑ سکتے ہیں, یہ بھی ایک ہماری آزادی ہے. ہم نے شادی کی, ڈائیورس لے لیا, پھر شادی کی, طلاق دے دی, پھر جس سے دل چاہا پھر شادی کر لی. میری بات یاد رکھیے گا, آپ اپنے لیے دوسری بیوی لا سکتے ہیں, لیکن بہت مشکل ہے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے دوسری ماں لا سکیں. ناممکن بات ہے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے دوسری ماں لا سکیں. آپ اپنے لیے کوئی نیا خاوند ڈھونڈ سکتے ہیں, لیکن اپنے بچوں کے لیے نیا باپ نہیں لا سکتے. یہ ایک ایسی آزادی ہے جو ہمیں ایک حساب سے غلام کر رہی ہے, ہمیں غلام بنا رہی ہے. دنیا جس آزادی کی بات کرتی ہے وہ غلامی کی ایک دوسری شکل ہے. جو دل کیا وہ کیا, جو چاہا وہ کیا, ہم آزاد ہیں. لیکن جب اپنے دل میں دیکھیں گے, جب اپنے باطن میں دیکھیں گے تو ہم اپنے آپ کو آزاد محسوس نہیں کریں گے, اپنے آپ کو کبھی بھی آزاد محسوس نہیں کریں گے. اس لیے کیونکہ گناہ کر کے ہم گناہ سے آزاد نہیں ہو سکتے بلکہ ہم گناہ کے غلام بن جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے, آزادی ہم خود سے حاصل نہیں کر سکتے. جو حقیقی آزادی ہے اسے ہم خود سے حاصل نہیں کر سکتے. اب دیکھیں 32ویں آیت میں یسوع یہودیوں کو کہتا ہے, اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی. اب یسوع ان لوگوں سے کہتا ہے, اسرائیلیوں سے, یہودیوں سے کہتا ہے کہ تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی. اور وہ لوگ آگے سے یسوع کو جواب دیتے ہیں, ہم تو ابراہیم کی نسل ہیں اور کبھی بھی کسی کے غلام نہیں رہے. یسوع کہتا ہے اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی. اور وہ لوگ, یہودی لوگ, اسرائیلی یسوع کو آگے سے جواب دیتے ہیں, ہم تو ابراہیم کی نسل ہے اور کبھی کسی کے غلام نہیں رہے. اب انسان کے پاس دھوکے میں رہنے کی, خود فریبی کی, دھوکے میں رہنے کی ایک حیرت انگیز صلاحیت ہے. انسان کے پاس دھوکے میں رہنے کی حیرت انگیز صلاحیت ہے. اب دیکھیں یہ لوگ, یہودی لوگ یسوع مسیح کو جواب دے رہے ہیں کہ ہم تو ابراہیم کی نسل ہے اور کبھی کسی کے غلام نہیں رہے. کیا آپ کو لگتا ہے کبھی کسی کے غلام نہیں رہی؟ یہ قوم 400 سال تک مصر کی غلامی میں رہی. یہ قوم
722 قبل مسیح میں اسیریا کی غلامی میں رہی، بابل کی اسیر میں رہی، اور جس وقت یہ یہودی لوگ یسوع مسیح کو کہہ رہے تھے ہم کبھی کسی کے غلام نہیں رہیں گے، اس ٹائم پہ یہ لوگ، اس وقت میں یہ لوگ رومی حکومت کے غلام تھے۔ پھر عزیزوں، انہوں نے ایسی بات کیوں کہی کہ ہم کبھی کسی کے غلام نہیں رہے؟ کچھ بائبل اسکالرز کا کہنا ہے کہ یہودیوں نے یہ بات اس لیے کہی کہ یہودی اسرائیلی اس بات پر بڑا فخر محسوس کرتے تھے کہ ہم اسرائیلی ہیں۔ وہ جس کے مرضی غلام ہو، جسمانی طور پہ وہ کسی کے بھی غلام ہو، لیکن اپنے آپ کو وہ غلام سمجھتے نہیں تھے، وہ اپنے آپ کو آزاد سمجھتے تھے، وہ اپنے آپ کو اس لیے آزاد سمجھتے تھے کیونکہ وہ یہودی ہیں، وہ ابراہیم کی نسل ہے۔ یہ بات ہے کہ اب دیکھیں، وہ لوگ اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہے ہیں، وہ لوگ اپنے آپ کو بچایا ہوا سمجھ رہے ہیں، وہ لوگ اپنے آپ کو نجات یافتہ سمجھ رہے ہیں۔ کس بات کی وجہ سے کہ ہم یہودی ہیں، ہم ابراہیم کی نسل میں سے ہیں۔ آج جب ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ یسوع کو جانتے ہیں، کیا آپ واقعی بچائے گئے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ جی میں چرچ جاتا ہوں، دعا کرتا ہوں، میں غریبوں کی مدد کرتا ہوں، میں اچھے کاموں کے لیے روپیہ پیسہ دیتا ہوں۔ ہم اپنی ورکنگ کو، اپنے کاموں کو بتاتے ہیں، نہ کہ اس بات کو بتاتے ہیں کہ یہ خدا کے ساتھ ہمارا تعلق کس طرح جڑتا ہے، کون خدا اور ہمارا درمیان ہے۔ ہم یسوع کی بات نہیں کرتے بلکہ اپنے کاموں کی بات کرتے ہیں، اور وہ یہودی لوگ بھی اپنے آپ کو بچایا ہوا سمجھ رہے ہیں اس بات سے کہ ہم یہودی ہیں۔ اب یسوع لوگوں کو کہتا ہے کہ اگر تم ابراہیم کی نسل میں سے ہو، اگر تم ابراہیم کی نسل سے ہوتے تو ابراہیم جیسے کام کرتے، تم مجھ سے محبت رکھتے ہیں۔ یسوع کہتا ہے تم مجھ سے محبت کرتے، تم مجھ پر ایمان لاتے اور اچھے کام کرتے۔ یسوع مسیح کہتا ہے کہ تم ابراہیم کی نسل ہوتے تو تم مجھ پر ایمان لاتے، مجھ سے محبت کرتے، کیونکہ جو کچھ ابراہیم نے لکھا تھا وہ میرے ہی بارے میں تھا۔ اور یسوع پھر آگے سے جواب کیا دیتا ہے؟ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو۔ یسوع نے کیا کہتا ہے؟ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو۔ اب سوچیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ابراہیم کی نسل سے، ہم ابراہیم کی نسل سے ہیں، لیکن جب حقیقت سامنے آئی، جب یسوع نے حقیقت بتائی تو وہ ابلیس کے، اب اپنے باپ ابلیس کی نسل سے نکلے۔ اب دیکھیں، میں نے پہلے بھی بتایا انسان کے پاس دھوکے میں رہنے کی حیرت انگیز صلاحیت ہے۔ وہ لوگ اس بات سے دھوکے میں تھے۔ ایک بڑی بات یاد رکھیے گا، بدی کی بدترین شکل وہ اچھائی ہے جو یسوع مسیح کی جگہ لے۔ بدی کی بدترین شکل وہ اچھائی ہے جو یسوع مسیح کی جگہ لینے کی کوشش کرے۔ اب ہوا کیا؟ یسوع آگے انہیں کہتا ہے کہ اگر تمہاری راست بازی، یسوع کہتا ہے کہ اگر تمہاری راست بازی فقیوں فریسیوں سے بڑھ کر نہ ہوئی تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہیں ہوگی۔ اب دیکھیں کیسی حیران کن بات ہے کہ ہماری راست بازی فقیوں اور فریسیوں سے بڑھ کر ہونی چاہیے۔ اب جو فقیوں فریسیوں کی راست بازی تھی وہ لیسٹ، اس سے بڑھ کر راست بازی کرنا بہت مشکل تھا، راست بازی کی اس لیول کو میٹ کرنا بہت مشکل تھا۔ اب ہم کہہ سکتے ہیں ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے کیونکہ ہمارے پاس ویسی راست بازی نہیں، ہم اس راست بازی کو میٹ نہیں کر سکتے۔ تو عزیزو، اسی لیے پوائنٹ تھا کہ ہم آزادی کو خود حاصل نہیں کر سکتے بلکہ یہ ایک دھوکہ ہے۔ ہمیں اس راست بازی کی ضرورت ہے جو خدا نے ہمارے لیے راست بازی رکھی ہے، جو خدا ہمیں راست بازی دینا چاہتا ہے۔ عزیزو، وہ راست بازی آپ کے میرے یسوع مسیح کی راست بازی ہے، جو یہودیوں اور فریسیوں کی راست بازی سے بڑھ کر ہے۔ وہ راست بازی ہمیں آزاد کرے گی، وہ یسوع کی راست بازی پہن کر ہم ہمیشہ کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ اور آخری بات جو لاسٹ بات ہے آزادی کی طرف سے، کہ ہم اپنے آپ کو خود آزاد نہیں کر سکتے بلکہ بیٹا ہمیں آزاد کرے گا۔ ہمیں کون آزاد کرے گا؟ بیٹا آزاد کرے گا۔ اب دیکھیں مقدس کلام میں یوں لکھا ہے 36
31 آیت میں اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم واقعی آزاد ہوگے. اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم واقعی آزاد ہوگے. یسوع نے یہ بات کی کیوں کی؟ یسوع نے یہ بات ان سے کیوں کی کہ اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم آزاد ہوگے. تم اپنے یہودی بیک گراؤنڈ کی وجہ سے نہیں بلکہ بیٹا تمہیں آزاد کرے پھر تم آزاد ہوگے. کیونکہ جو کام ہمارے لیے یسوع کر سکتا ہے وہ ہم اپنے لیے نہیں کر سکتے. جو کام ہمارے لیے یسوع کر سکتا ہے وہ کام ہمارے لیے ہمارے ماں باپ نہیں کر سکتے. جو کام ہمارے لیے یسوع کر سکتا ہے وہ ہمارا بیک گراؤنڈ نہیں کر سکتا. جو یسوع کر سکتا ہے وہ ہمارا مذہب نہیں کر سکتا. یہ یسوع ہے جس کے فضل کے وسیلے سے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں. یہ یسوع ہے جس کے فضل کے وسیلے ہم اپنی گناہ سے بچ جاتے ہیں. اب دیکھیں یسوع مسیح ہمارے گناہوں کی خاطر ہماری جگہ صلیب پر پڑا. ہمیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں, صرف ایک کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں حقیقی معنوں میں آزاد ہونے کے لیے, ہمیشہ کی زندگی میں جانے کے لیے, بچائے جانے کے لیے, نجات یافتہ ہونے کے لیے ہمیں یسوع کے فضل پہ ایمان لانے کی ضرورت ہے. ہمیں صرف یسوع پہ ایمان لانے کی ضرورت ہے اور ایمان کے ساتھ توبہ کرنے کی ضرورت ہے. میری بات یاد رکھیں, آج بھی بہت سے لوگ ہم معافی مانگتے ہیں. عزیزو, ہماری معافی آج سے 2020 سال پہلے ہو گئی ہے. اب ہمیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں, اب ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے, یسوع پر ایمان لانے کی ضرورت ہے. جب ہم دل سے یسوع پہ, یسوع کے کفارے پہ, یسوع کی صلیب پر ایمان لائیں گے تو حقیقی معنوں میں نجات کے تحفے کو ہم رسیو کریں گے. حقیقی معنوں میں ہم اپنے گناہوں سے آزاد ہوں گے. لاسٹ میں اس بات کے ساتھ ختم کروں گا. اسٹیو ایک لڑکا تھا اور بچپن میں وہ سنڈے اسکول میں, چرچ کے کاموں میں بڑا بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا تھا. اپنے ماں باپ پہ بڑا فرما بردار تھا اور مسیحی خاندان میں اس نے نشو نما پائی. جیسے ہی وہ ایک ٹین ایج سے باہر ہوا تو وہ ایک بہت اچھا سویمر بن گیا, تیراکو بن گیا. وہ تیرنا بڑا اچھا جانتا تھا. وہ اس کام میں اتنا ماہر ہو گیا کہ اس کام کا وہ ٹرینر بن گیا. اب وہ لوگوں کو سوئمنگ سکھاتا تھا. لیکن وہ یسوع سے, اپنے اس لائف سے, اپنے ماں باپ سے بڑا, اپنے خدا سے بڑا دور ہو چکا تھا. وہ ایک سیکولر لائف میں پڑ چکا تھا. اسٹیو کی بات کر رہا ہوں. ایک دن ہوتا کیا ہے, وہ ایسے ہی سوئمنگ پول پہ لوگوں کو ٹریننگ دے رہا ہوتا ہے تو ادھر ہی وہ رات کے ٹائم ادھر ہی وہ رک جاتا ہے سوئمنگ پول پہ. رات کے 2 بجے اس کا دل کرتا ہے, تھوڑی دیر سوتا ہے, اس کے بعد اٹھ کے اس کا دل کرتا ہے کہ میں اوپر سے تالاب میں چھلانگ لگاؤں. جب وہ بہت ہائٹ پر چلا جاتا ہے, اسٹیو بڑی ہائٹ پر چلا جاتا ہے, تو وہ جب چھلانگ لگانے کے لیے اس طرح اپنے بازو کو کھولتا ہے تو جو رات کی جو روشنی تھی اس میں سایہ صلیب کا نشان بن جاتا ہے. جیسے وہ صلیب کے نشان کو دیکھتا ہے, چھلانگ لگانے لگتا ہے, تو اسے صلیب کے نشان کو دیکھ کے اپنا بچپن یاد آ جاتا ہے. کس طرح وہ چرچ کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرتا تھا, یوتھ میں تھا, دعائیں کرتا تھا, سنڈے اسکول جوائن کرتا تھا, سنڈے اسکول میں حصہ لیا کرتا تھا اپنے ماں باپ کے ساتھ. اس کے ساری اس کی ماضی کی زندگی اسے یاد آ جاتی ہے تو اس کا دل بجھ جاتا ہے. اس کا چھلانگ لگانے کو دل نہیں کرتا. وہ سوچتا ہے میں چھلانگ نہیں لگاتا, میں ایسا کرتا ہوں میں جس جا کے نا میں تالاب میں جا کے صرف نہا لیتا ہوں. وہ نیچے آتا ہے, جب اتنی ہائٹ سے نیچے آتا ہے تو نہانے کے لیے جب تالاب میں اترتا ہے تو عزیزو وہ پانی کا تالاب سوکھا ہوتا ہے. وہ جو تالاب ہوتا ہے اس میں پانی نہیں ہوتا. جیسے وہ دیکھتا ہے یہ تالاب سوکھا ہے وہ دوبارہ اپنی زندگی میں واپس چلا جاتا ہے. وہ یسوع کو قبول کرتا ہے اور اپنی زندگی میں یسوع کو ایسا نجات دیتا ہے. آج عزیزو یسوع اگر اسٹیو اس ٹائم ادھر سے چھلانگ لگا دیتا سوکھے تالاب میں تو وہ یقیناً مر جاتا. لیکن اس کو کس نے بتایا؟ صلیب کے نشان. کس نے بتایا؟ یسوع کی صلیب آج بھی موجود ہے.
यीशु का कफारा, यीशु की सलीब आज भी मौजूद है। हमें उस सलीब को कबूल करने, उस सलीब पर ईमान लाने की जरूरत है। हमें चाहिए कि आज उस सलीब पर ईमान लाएं, यीशु पर ईमान लाएं, अपने गुनाहों से तौबा करें और उस निजात को नसीब करें ताकि हम बचाए जाएं और हकीकी आजादी को अपनी जिंदगी में तजर्बा कर सकें। खुदा आज के कलाम को आज के इस खूबसूरत और बाबरकत कलाम के लिए बहुत जोरदार तालियां। हम नहायत शुक्रगुजार हैं कि आज आप सब हमारे साथ हैं इस प्रोग्राम पर। सबको वेलकम कहते हैं और खास तौर पर जितने बहन भाई ऑनलाइन हैं हम उनको भी गुड नाइट चर्च में वेलकम कहते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं कि आज की इस इबादत को शेयर करें और लाइक करें ताकि आपके साथ बाकी लोग भी आज की इन बरकत को रिसीव कर सके। थैंक यू सो मच। तो अपने सरों को एक दफा छुपाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे आज के कलाम की शुक्रगुजारी के लिए। मेहरबान जलाली खुदा रब्बुल फाज तेरा शुक्र तेरी साइश करते हैं आज के खूबसूरत मौका के लिए, इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए और खास तौर पर खुदा तेरे कलाम के लिए जो तेरे बंदा के वसीला से हम तक पहुंचा। खुदा मिन्नत करते हैं कि हम सब लोगों को खुदा तौफीक अता करना, हमें रहनुमाई हमारी करना कि हम तेरे इस्लाम को अपने दिल में बसाएं और हमेशा अपने दिल में रखें ताकि खुदा हम तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करने वाले हों और आजादी को खुदा तेरे कलाम के मुताबिक सेलिब्रेट करने वाले हों। खुदा हम सबको बड़ी बरकत देना और अपने खातों को और ज्यादा करने में ले चलना। ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से मांगा, सो पा लिया। आमीन। अपने सर को उठाते हुए खुदा के साथ में आगे बढ़ेंगे और महिमान की रहनुमाई में गीत गाएंगे और इसी दौरान अपने हदिया और नजराने भी खुदा की धुनी में पेश करेंगे। हालेलुया। हालेलुया। शैतान गरीब
दुआ में रहनुमाई करेंगे और पास शौकत से दरख्वास्त है कि वो भी खुदा की मज़बत आएंगे तो मेहरबानी और कलमात बरकत में रहनुमाई करेंगे। हालेलुया। खुदाम तू जो आसमान को बांधता और जमीन की बुनियाद डालता है और इंसान के अंदर उसकी रूह को पैदा करता है। जमीन आसमान के खालिक व मालिक रब्बुल फाज तेरा शुक्र हो तेरे खुदाम का, तेरे आज के इस दिए हुए वक्त के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्श दिया। खुदाम तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे खातम के लिए खुदाम जिसके वसीला से तो हमारे साथ हम गुलाम हो। खुदाम हम सही आज़ादी को जान सके क्योंकि जो शख्स गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है और अगर बेटा ही आज़ाद करे तो हम हकीकत में आज़ाद होंगे। खुदाम हम तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे बेटे खुदाम यीशु मसीह के लिए जिसने हमें हमारे हर तरह के गुनाहों से आज़ाद किया है। खुदाम तेरे शुक्रगुजार हूँ खुदाम तेरे लोगों के लिए जितनी जाने तेरे आगे सालों को है एक एक पर तेरा रहम तेरा फजल वाला हाथ मांगते हैं। खुदाम तू अपने लोगों को संभाल बरकत दे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। खुदाम इस हदीए नजराने पर तेरी बरकत को मांगते हैं जो तेरे लोगों ने तेरे दिए हुए से तुझे वापस लगाया है। इस जिंदगी में 100 गुना और हमेशा की जिंदगी का वारिस बना। ये सभी कुछ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाम यीशु मसीह के नाम से समर बचते आमीन। हालेलुया। अब हम खुदाम की सफाई दुआ के साथ शामिल होंगे। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किए हैं तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आज़माइश में न ला बल्कि बुराई से बचा। बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरी है आमीन। अब हमारे खुदाम यीशु मसीह का फल खुदा बाप की मोहब्बत रूह कुदस की शराकत रफाकत हाज़िर जमात के साथ और तमाम अहले ईमान के साथ और उनके पाकिस्तान के साथ अब से अब तक होता रहे आमीन। खुदा सबको बरकत दे। मुल्की आज़ादी सबको मुबारक हो।